सवाली मैं तेरे डरता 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 सवाली मैं तेरे जाना खाली कहो अल्लाह अल्लाह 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 दिल दिया दिया सदरा लेके लेके मैं मदीने नू जाते जाते हाल सोना सोना ते हज दे अस बस चूमा मैं हज दे अस बस चूमा मैं हज दे अस बस चूमा ते जाली अखियां लावा मैं जाली अखियां लेके अब सम सम तपाणी मैं अपनी प्यास बुझावा पढ़ो अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह हाथ बुलंद करके सब कहिए बोलो अल्लाह अल्लाह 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 कहो अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह मदीने टूर गए सफीने सदले सपनों मदीने सदले ऐसे वही बहे अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह कहो अल्लाह अल्लाह एक मर्तबा बुलंद आवाज से कहिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह एक शेर मिलके पढ़िए मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क कुल्लिहिम सज्जाद सईद काज़मी शाह साहब आप तशरीफ ला चुके हैं और उनकी मौजूदगी में एक पंजाबी का कलाम बहुत प्यारा कलाम बहुत सोहना कलाम और मैं पहली दफा इस इलाके च पढ़न लगा बहुत सोहना कलाम और तराना अहले सुन्नत मैं पेश करांगा बहुत प्यारा कलाम और मेरा यकीन है ये कलाम सब नु आंदा है ते गज वाज के शर्माना नहीं दोनों हाथ बुलंद करके सब ने पढ़ना है सबसे आला सबसे आला सबसे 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 नबी अपने मौला ला प्यारा हमारा नबी दोनों आलम का दूला सबसे आला
तुम्हारा नबी सबसे आला नबी خلق سے اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ نبی سب سے اعلیٰ نبی اور جن کے تلووں کا تھوبن ہے آب حیا جن کے تلووں کا جانِ مسیحا نبی ہے وہ جانِ مسیحا نبی سب سے اولا اولا ہمارا نبی کون یہ شعر میرے ساتھ مل کے پڑھے گا شرما کے نہیں بلند آواز سے مل کے پڑھئے کون دیتا ہے نیک مو چاہیے کون دیتا ہے نیک مو چاہیے کون دیتا ہے چاہیے کون دیتا ہے کم چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے اولا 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 نبی سب سے بالا حضرات کیونکہ مجھے بھی وقت کا خیال ہے اور قبلہ شاہ صاحب تشریف لا چکے ہیں اللہ پاک انہیں سے تو تندرستی عطا فرمائے اور ان کی یہ مہربانی ہے کہ یہاں وہ تشریف لائے ہیں آپ بڑے خوش نصیب ہیں اور میری بھی خوش نصیبی ہے کہ میں ان کی موجودگی میں اپنی حاضری پیش کر رہا ہوں کیونکہ اکثر اوقات آپ کا خطاب ہوتا ہے اور آپ کے اور بھی کافی کام ہوتے ہیں آپ تشریف لے جاتے ہیں اور آج یہ تشریف لائے ہیں میں زیادہ حائل نہیں ہونا چاہتا باقی جو کلام ہے میں کل خانپور انشاءاللہ محفل ہے وہاں میں باقی پیش کر دوں گا یہ ایک نعت مجھے بھائی جان نے فرمائش کی ہے اس کے ایک دو اشعار آپ سماعت فرما لیں اس کے بعد آپ سے اجازت ایک شعر ذرا بلند آواز سے پڑھ لیجئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا
रंजो गम में भी सीना मुझसे राहत होगी और उनको मुख्तार बनाया है मेरे मौला ने उनको मुख्तार बनाया है मेरे खुल्द में बस वो ही जा सकता है जिसको हसनैन के नाना की इजाजत होगी अरे खुल्द में बस वो ही जा सकता है जिसको हसन के बाबा की इजाजत होगी ये सुना कब्र का खौफ न रखना है दिल याका का गुलाम कहता है जो पक्का और सच्चा गुलाम है कब्र का खौफ न रखना है दिल सरकार के चेहरे की ज़ियारत होगी कब्र का ख्वाब न रखना है दिल वहां सरकार के चेहरे ज़ियारत होगी कहीं यासीन कहीं यासीन कहीं तो उसको अपने जैसा कहता है जिसकी कसम मेरा रब खाता है जिसकी कसम मेरा रब खाता है कितनी दिलकश मेरे सरकार की सूरत हो अपना दामन तो गुनाहों से भरा है अपना दामन तो गुनाहों से भरा है अल्लाह बस एक सहारा है कि मैं उनका हूँ इसी निस्बत से सरे हश्र शफाअत होगी जरा मिलके कह दीजिए एक सहारा है के हम उनके हैं
ऐसे नस्बत से सर हश्र शफाअत होगी तेरा वसीला मेरा रंजो रंजो में भी सीना से राहत आपकी मोहब्बत को मैं समझता हूँ इसमें कोई शक नहीं है लेकिन मुझे अपने कायद की सेहत का भी ख्याल है वो कितनी मेहरबानी फरमा के तशरीफ लाए हैं ये मुझे पता है नहीं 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 सरकार ये इनकी मेहरबानी है भरल मैं ये कहता हूँ देखिए मेरी बात को आप गौर से सुने ये उनकी मेहरबानी है मैं हर चीज़ को समझता हूँ मुझे अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ की समझ है ये किबला की मेहरबानी व तशरीफ लाए और जो इनकी बातें हैं वो हमारे लिए फ़ायदा मंद हैं तो इनके हमने आवाज़ को सुनना है मैं आपके कहने पे एक कलाम और पेश कर देता हूँ क्योंकि आपका हुक्म है और ये मेरी गुजारिश है कि हम आपकी बातें सुनना चाहते हैं जो मुफीद हैं हमारे लिए हमारे मुस्तकबिल के लिए हमारे आने वाली औलाद के लिए इंशाल्लाह मैं इनके हुक्म की तामील करते हुए चंद अशार पेश कर देता हूँ दुरूद पाक पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम وسلم عليك يا حبيب الله ہم نے سینے میں مدینہ یوں بسا رکھا ہے سبحان اللہ ہم نے سینے मदीना यूं बसा रखा है अक्से दिल गुंबद खजरा का बना रखा है अक्से दिल गुंबद खजरा का बना मैंने वो कलाम शुरू किया है जो मैं किसी किसी महफिल में पढ़ता हूँ हमने सीने में मदीना यूं बसा रखा है कि दिल गुंबद खज़रा का बना रखा है अक्से दिल गुंबद खज़रा का बना वार तू जा मैं तोहा की हसीयों पर के दोनों आलम को ही दीवाना बना दोनों आलम बना दोनों को बना खुदा ने बग
बख्शे दो ठिकाने दीवानों को खुदा ने बख्शे। कौन कौन से है वहां खुल्द यहां तैबा बना रखा है वहां खुल्द यहां तैबा बना रखा है वहां खुल्द यहां तैबा बना रखा है। सुभान अल्लाह। सर कटा कर भी तिलावत वो किया करते कौन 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 जिनको कुरान मोहम्मद ने पढ़ा रखा है जिनको कुरान मोहम्मद ने पढ़ा रखा है। जो मैं पेश कर रहा हूं कुफ्र है छोटी सी बात नहीं कुफ्र है कर तू कहे मुर्दा मेरे आका को कुफ्र है कर तू कहे मुर्दा मेरे आका को अरे वो तो जिंदा है फकत पर्दा गिरा एक हाथ बुलंद करके कहिए वो तो जिंदा है फकत पर्दा गिरा है वो तो जिंदा है फकत पर्दा गिरा रखा है। पहले आपकी तवज्जो जैसी भी रही लेकिन अब पूरी तवज्जो से मेरा शेर सुनना है। सुभान अल्लाह। बस उसी ज़ात से है दोनों जहां में रौनक। सुभान अल्लाह। बस उसी ज़ात से है दोनों जहां में रौनक एक मोहम्मद के सिवा दुनिया में क्या है मोहम्मद दोनों हाथ बुलंद करके सर कहिए मोहम्मद के सिवा दुनिया में क्या है मोहम्मद के सिवा दुनिया में क्या मोहम्मद के सिवा दुनिया में क्या है मोहम्मद के सिवा दुनिया में क्या है। तो आते हैं अभी आएंगे आते होंगे हमने ये सोच के महफिल को सजा रखा है हमने ये सोच के महफिल
महफिल को सजा रखा है। ये सोच के महफिल को सजा रखा है। हमने सीने में मदीना यूं बसा रखा है। गम खार न कोई जाने कौन हकीकत माती किसे बाजारों किसे पलटों नहीं मिलती शफ़त मादी जिस दे पले कोई अमल ना होवे ओ जा वेखे सूरत मादी आज़म लख अच्छा तो अफजल एक बार से आदत मादी पुत दे हक बेच ओ मां नहीं मंगिया अते बुरिया कदे दुआ ओ सच जमील से आने अते मावां ठंडियां छावां दुख दुनी सोने कर्म कमावी साथी नो जन्नत पहुँचावी कर के देंगे मत उते माए आएगी के रुते माए आएगी के रुते मुते बने हर वेले खुशियां मनाते मोयां वाले रोके चुप हो जाते ने ओ कोई सुनता नहीं जगते सदा जीते उते राजी अल्लाह दी सुमानी जीते उते राजी यारो अल्लाह दी सुमानी उदे नसीबां विच जन्नतां दी छानी यार सांबला एक दाए खुदा। हुजूर किबला साहिबजादा सैयद सज्जाद सईद काजमी साहब का नूरानी खिताब शुरू होता है। मोहब्बत से नारा बुलंद कर दें नारे तकबीर आवाज़ बुलंद नारे तकबीर नारे रिसालत नारे खिलाफत नारे हैदरी जिगर गोशाए इमाम अहले सुन्नत मौलाना मोहम्मद बिन वाला आलि सब सैयदना मौलाना मोहम्मद बिन वाला।
اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار یا ارحم الراحمین ارحم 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 علینا فی الدنیا والآخرہ بحرمت سید المرسلین خاتم النبیین رحمت للعالمین وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا انت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اهدنا الصراط المستقیم صدق اللہ مولانا العلی العظیم و صدق رسوله النبی الکریم و نحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل وصحاب سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ. محترم حضرات، رات کا ایک طویل حصہ گزر چکا ہے اور رات بھی اپنے اختتامی حدود میں داخل ہو گئی. میں کسی موضوع کو نہیں چھیڑ سکتا، اب کوئی تقریر نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ میں اب دعائیہ کلمات عرض کروں گا. الحمدللہ یہ آپ کی رات، یہ محفل نعت میں گزری، حضور کی مدحت سرائی آپ کے روح و قلب کو منور کرتی رہی. اللہ تعالی ہم سب کو اسی طرح حضور کی بارگاہ سے فیض عطا کرتا رہے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے آج کی شب اللہ اور اس کے رسول میں گزاری، اور جن لوگوں نے یہ محفل منعقد کرائی اللہ تعالی ان سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہوں، آپ سب بھی ہاتھ اٹھا لیجیے. اور پھر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل وصحاب سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ. الہ العالمین، اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا صدقہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری لغزشوں کو درگزر فرما دے، ہم سب کی زندگی اسلام پر ہو، ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو. میرے اللہ، مرتے وقت تیرے حبیب کا دیدار نصیب ہو، قبر میں حضور کی زیارت نصیب ہو، میدان محشر میں آقا کی شفاعت نصیب ہو. رب کریم سب کے رزق حلال میں برکتیں عطا فرما. میرے اللہ، سب کے کاروبار میں، آمدنیوں میں، پیداوار میں، ملازمتوں میں برکتیں، وسعتیں، رحمتیں، ترقی عطا فرما. میرے بہت سے احباب اپنے کاروباری اور اپنی مالی پریشانیوں کے اندر مبتلا ہیں، دعا فرمائے رب کریم ہماری ان پریشانیوں کو دور فرما، سب کو اپنی جناب سے فراخ رزق عطا فرما. میرے اللہ کریم، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما دے. الہ العالمین، جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما دے، ہماری ظاہری باطنی تکلیفوں کو دور فرما دے. میرے اللہ، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد کی دولت سے نواز دے، جو اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں ان کو نیک اولاد نرینہ سے نواز دے. اے رب کریم، جو اولاد والے ہیں ان کی اولادوں کو نیک کر دے، طیب و طاہر کر دے، والدین کا تابع فرمان بنا دے. میرے اللہ، جتنے بھی حاضرین جہاں موجود ہیں، تیرے حبیب کی اس محفل کے صدقہ آج کوئی خالی ہاتھ واپس نہ جائے، سب کے دامن مراد کو بھر دے، سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے، بانین محفل کو بے شمار رحمتوں اور برکتوں سے نواز دے. میرے اللہ کریم، مجھ عاجز گناہگار سیاہکار کی ان دعاؤں کو اپنے نیک بندوں کے حق میں فقط اپنے شان کریمی کے طفیل منظور فرما لے، مستجاب فرما لے، میرے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے. میرے اللہ، جو دشمن اسلام اور دشمن پاکستان
जो इस्लाम का लिबादा ओढ़ कर दहशत गर्दी कर रही हैं, मेरे अल्लाह इन दहशत गर्दों को नेस्त व नाबूद कर दे, मेरे अल्लाह इन दहशत गर्दों को नेस्त व नाबूद कर दे और इस मुल्क को अमन का गहवारा बना दे। आलम इस्लाम पे करम फरमा, उम्मत मुहम्मदिया पे रहम फरमा, बिलखसूस मेरे मुल्क पे करम फरमा दे। यार हम राहमीन इरहम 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 अलैना फि दुनिया वल आखिरा बहुरमत सैयदिल मुरसलीन खातिमिन नबीयीन रहमतिल आलमीन वालेही वासाबही अजमईन बिरहमतिक यार मुदाहिला। मुस्तफा जाने रहमत पेला तो सलाम शमाए बस में हिदायत पेला को सलाम शमाए बस में हिदायत पेला को सलाम जी सुहानी घड़ी चमचा तैबा कचा उस दिल अफरोज सात पेला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम प्यारे रसूल ये सलामे आज।